अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा गाइज, आप लोग शायद नोटिस कर रहे होंगे कि मैं काफी दिनों से गायब हूँ, ना कोई नई वीडियो अपलोड हुई, ना ही मैं लाइव आ पाई। तो इसकी वजह ये है कि हम हाल ही में होम शिफ्टिंग की थी और इसके बाद अहमद की इंजरीज भी हो गई थी। तो बस इन्हीं सब चीजों की वजह से मैं काफी बिजी और परेशान रही और आप लोगों के साथ कनेक्ट नहीं कर पाई। और इसके अलावा भी घर में बहुत छोटे मोटे मसले मसाइल चलते रहते हैं, तो इसी वजह से वीडियो अपलोड नहीं हो सकी। लेकिन अब मैंने सोचा कि चलो वापस आते हैं और आप लोगों से बातें करते हैं। अच्छा गाइज, आज का हमारा टॉपिक आप लोगों ने शायद थंबनेल देखकर समझ ही लिया होगा। मैं काफी अरसे से इस टॉपिक पर आप लोगों के साथ बात करना चाह रही थी, लेकिन बस कुछ मसरूफियात और घर के मसाइल की वजह से वीडियो नहीं बना पाई। तो आज मैंने सोचा कि क्यों ना इस टॉपिक पर आप लोगों के साथ दिल खोल कर बात की जाए, खास तौर पर इन लड़कियों के लिए जो शादीशुदा हैं, क्योंकि शादी के बाद एक ऐसी गलती है जो बहुत सी लड़कियां अनजाने में कर बैठती हैं, और वो गलती है अपने शोहर के खानदान के हर मसले को अपना मसला बना लेना। देखिए, शादी के बाद ये बात समझना बहुत जरूरी है कि आपके शोहर के अपने रिश्ते हैं, उनके अपने बहन भाई हैं, वालिदैन हैं और खानदान के दूसरे लोग हैं, और इन रिश्तों में कभी बहस भी हो सकती है, गलतफहमियां भी हो सकती है और इख्तिलाफात भी हो सकते हैं। लेकिन जरूरी नहीं कि आप हर मसले में खुद को शामिल करें। अगर आपके शोहर और इनके खानदान के दरमियान कोई मसला हो तो सबसे पहले अपने शोहर की बात सुने, इनको समझे और इनका साथ दे। लेकिन हर बात ये सोचना कि मेरे शोहर के साथ गलत हो रहा है, मुझे जाकर सब कुछ ठीक करना चाहिए, ये जरूरी नहीं है। क्योंकि कई बार हम जज्बात में आकर किसी मसले के दरमियान में चली जाती हैं और हमें लगता है कि हम अपने शोहर का साथ दे रही हैं, लेकिन हकीकत में कभी कभी मसला हल करने की बजाय इसे और बड़ा कर देती हैं। मसलन अगर आपके शोहर का अपने भाई या बहन से कोई झगड़ा हो गया है, तो हो सकता है कि आज दोनों एक दूसरे से नाराज हो। आपका शोहर आपके पास आकर आपको सारी बातें बताएगा और जाहिर है आपको बुरा लगेगा। आप सोचेंगे मेरे शोहर के साथ ऐसा क्यों हुआ, इनके साथ ये गलत हो रहा है, मुझे इनके लिए बोलना चाहिए, और फिर आप खुद इस मामले में शामिल हो जाएंगी। लेकिन जरा सोचिए, आज इन दोनों का झगड़ा है, हो सकता है कल इनकी सुलह भी हो जाए, क्योंकि इन दोनों के दरमियान खून का रिश्ता है, बचपन का रिश्ता है, इनकी बरसों की यादें हैं। आज वो लड़ेंगे, एक दूसरे से नाराज होंगे, लेकिन कल फिर एक साथ बैठ सकते हैं। लेकिन अगर आप इस झगड़े के दरमियान में आ गई, किसी को कुछ कह दिया या गुस्से में कोई सख्त बात कर दी, तो मुमकिन है इनका मसला तो खत्म हो जाए, लेकिन अब मसला आप और इनके खानदान के दरमियान शुरू हो जाए। और फिर सबसे ज्यादा मुश्किल सूरत हाल किसके लिए बनेगी? आपके लिए। क्योंकि अक्सर ये होता है कि मसला किसी और बात से शुरू होता है, लेकिन आखिर में सारा फोकस आप पर आ जाता है और फिर आपको ही कसूरवार समझा जाने लगता है। इसलिए मैं ये नहीं कह रही कि आप अपने शोहर का साथ ना दें, बल्कि दें, लेकिन अपने शोहर का साथ देने और इनके खानदान से लड़ने में बहुत फर्क है। अगर आपके शोहर परेशान है तो इनके पास बैठे, इनकी बात सुने, इनसे कहें मैं तुम्हारे साथ हूँ। कई बार इंसान को मसले का हल नहीं चाहिए होता, इसे सिर्फ ये चाहिए होता है कि कोई इसे समझे, और आप अपने शोहर के लिए वो इंसान बन सकती हैं। आपको हर मसले को हल करने के लिए खुद मैदान में उतरने की जरूरत नहीं है। आप अपने शोहर को सपोर्ट कर सकती हैं, इनको मशवरा दे सकती हैं, इनकी बात सुन सकती हैं, लेकिन हर बार इनके खानदान के किसी मसले को अपनी जाती लड़ाई ना बनाएं, क्योंकि आपके शोहर का अपने खानदान के साथ रिश्ता अलग है और आपका अपने शोहर के साथ अलग है। इन दोनों रिश्तों को मिक्स करने से कई बार मसाइल पैदा हो जाते हैं। और यहाँ मैं एक और बात अहम कहना चाहूंगी, शोहर के साथ एक मजबूत और अच्छा रिश्ता बनाने के लिए सिर्फ ये जरूरी नहीं कि आप हर वक्त इनका दफा करें, बल्कि इससे भी ज्यादा जरूरी ये है कि आप इन्हें समझें। कभी कभी हम अपने शोहर से इतनी मोहब्बत करती हैं कि जब कोई इनके बारे में कुछ कहता है तो हम फौरन जज्बाती हो जाती हैं, लेकिन हमें ये समझना चाहिए कि हर बात का जवाब देना जरूरी नहीं होता। कभी आपके शोहर को आपकी जरूरत इसलिए होती है कि आप इन्हें पुरसुकून करें, ना कि इसके लिए कि आप इनकी तरफ से किसी से लड़ाई करें। आप इनसे कहें मैं समझ सकती हूँ कि तुम्हें इस बात से तकलीफ हुई है, लेकिन पहले तुम पुरसुकून हो जाओ, हम सोचते हैं कि सूरत हाल को कैसे बेहतर करना है। ये एक मैच्योर तरीका है। इस तरह आप अपने शोहर का साथ भी दे रही हैं और मसले को मजीद बढ़ने से भी रोक रही हैं। और गाइस, एक और चीज जो मैंने अपनी जिंदगी में सीखी है वो ये है कि हर बात का जवाब देना जरूरी नहीं होता। खास तौर पर ससुराल के रिश्तों में कुछ बातें ऐसी होती हैं जिन्हें वाकई इग्नोर कर देना बेहतर होता है। मसलन अगर कोई आपसे किसी मामूली बात पर कुछ कह दे, कोई तंज कर दे या कोई ऐसी बात कर दे जिसका कोई खास मकसद ना हो, तो हर बार इसे दिल पर ले लेना आपके अपने लिए नुकसानदायक है। अगर आप हर छोटी बात को दिल पर लेंगी, आप हर वक्त परेशान रहेंगी कि आप सोचेंगी उन्होंने मुझे ऐसा क्यों कहा, उन्होंने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, मैंने इनके साथ इतना कुछ किया, और फिर आपके दिल में एक के बाद एक बात जमा होती जाएगी। इसलिए कुछ बातों को वाकई एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देना चाहिए। हर बात का जवाब देना जरूरी नहीं है, हर बात को एक्सप्लेन करना जरूरी नहीं है, और हर इंसान को साबित करना भी जरूरी नहीं कि आप सही हैं। हाँ, इग्नोर करने और बर्दाश्त करने में फर्क है। अगर कोई आपसे कभी कभार कोई बात कह दे, कोई छोटी मोटी गलती हो जाए, तो इसे इग्नोर करना समझदारी है। लेकिन अगर कोई शख्स मुसलसल आपकी बेइज्जती कर रहा है, आपको ज़हनी तौर पर परेशान कर रहा है या आपके साथ बार बार गलत रवैया करता है, वहाँ आपको बाउंड्रीज रखनी चाहिए। और बाउंड्रीज का मतलब यही नहीं कि आप हर वक्त लड़ाई करें, इज्जत के साथ भी अपनी हद मुकर्रर कर सकती हैं। आप खामोशी से भी ये वाज़िह कर सकती हैं कि कुछ चीजें आपके लिए काबिल कबूल नहीं है। सबसे अहम बात यह है
ایسے وقت میں اپنے شوہر سے بھی سکون سے بات کریں، غصے میں آ کر یہ نہ کہیں کہ آپ کے گھر والے ہمیشہ میرے ساتھ ایسا کرتے ہیں، بلکہ شوہر سے کہیں مجھے اس بات سے واقعی تکلیف ہوئی اور میں چاہتی ہوں کہ آپ میری بات کو سمجھیں۔ دونوں جملوں میں بہت فرق ہے۔ پہلے جملے سے شوہر فوراً دفعی پوزیشن آ سکتا ہے، لیکن دوسرے جملے سے اسے آپ کے جذبات سمجھنے کا موقع ملتا ہے، اور یہی وہ چیز ہے جو میاں بیوی کے رشتے کو مضبوط بناتی ہے۔ آپ دونوں کو ایک دوسرے کے خلاف نہیں بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر مسئلے کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے۔ اگر آپ کے شوہر کے گھر والے آپ کے کسی معاملے میں غلط رویہ رکھتے ہیں تو سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ کیا آپ کے شوہر کو اس صورتحال کا صحیح اندازہ ہے، کیا وہ آپ کی بات سن رہے ہیں، کیا آپ نے انہیں اپنی فیلنگ صحیح طریقے سے بتائی ہیں، کیونکہ کئی بار شوہر کو پوری سچویشن کا اندازہ ہی نہیں ہوتا اور ہم یہ سوچ کر خاموش رہتی ہیں کہ انہیں خود سمجھ آنا چاہیے۔ لیکن گائز، ہر انسان مائنڈ ریڈر نہیں ہوتا۔ آپ کے شوہر کو شاید واقعی پتہ نہ ہو کہ آپ کو کس بات سے تکلیف ہوئی ہے، اس لیے اپنے شوہر سے بات کریں، لیکن بات ہمیشہ صحیح وقت پر کریں۔ جب وہ غصے میں ہو تو نہیں، جب آپ خود بہت زیادہ ایموشنل ہو تو نہیں، بلکہ کسی پرسکون وقت میں ان کے ساتھ بیٹھے اور کہیں میں آپ کے خاندان کے خلاف نہیں ہوں، میں صرف چاہتی ہوں کہ آپ میری فیلنگز کو بھی سمجھیں۔ یہ ایک لائن بہت سارے مسائل کو حل کر سکتی ہے، اور اسی طرح آپ کو اپنے سسرال والوں کو بھی سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ دیکھیں، ہر خاندان کا اپنا طریقہ ہوتا ہے۔ کسی گھر میں لوگ بہت اوپن ہوتے ہیں، کسی گھر میں لوگ تھوڑے ریزرو ہوتے ہیں، کسی گھر میں محبت کا اظہار الفاظ سے ہوتا ہے، کسی گھر میں کام کر کے۔ اس لیے ہر چیز کو اپنے طریقے سے معیار نہ کریں۔ کبھی کبھی آپ کو دوسرے لوگوں کے مزاج کو سمجھنے میں وقت لگتا ہے۔ آپ کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ کون سی بات کس انداز میں کہنی ہے، کس کے ساتھ کتنا کلوز ہونا ہے اور کہاں تھوڑا فاصلہ رکھنا بہتر ہے، کیونکہ ہر رشتے میں تھوڑی سی سمجھداری ضروری ہوتی ہے۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، اچھا سسرال صرف اس وجہ سے نہیں بنتا کہ سسرال والے اچھے ہوں، بلکہ کئی بار اچھا تعلق بنانے کے لیے ہماری اپنی سمجھداری بھی بہت اہم ہوتی ہے۔ اگر کوئی آپ سے محبت سے پیش آتا ہے تو آپ بھی محبت سے پیش آئیں، اگر آپ کی عزت کرتا ہے تو آپ بھی اس کی عزت کریں، لیکن اگر کوئی ہر بات پر آپ کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتا ہے تو ہر بار خود کو ثابت کرنے کی کوشش نہ کریں۔ کبھی کبھی خاموشی بھی بہتر جواب ہوتی ہے، اور کبھی کبھی ڈسٹینس بھی ضروری ہوتا ہے۔ آپ ہر انسان کو خوش نہیں کر سکتی، آپ چاہے جتنا اچھا کر لیں، ہر کسی کو خوش کرنا ممکن نہیں ہے۔ اس لیے اپنی نیت صاف رکھیں، اپنے شوہر کے ساتھ اپنا رشتہ مضبوط رکھیں، اور باقی رشتوں میں جتنی محبت، عزت اور سمجھداری آپ دے سکتی ہیں دیں، لیکن اپنی مینٹل پیس کی قیمت پر نہیں۔ اور بہت امپورٹنٹ بات، اپنے شوہر کے خاندان ہر بات اپنے شوہر کے سامنے لے کر نہ بیٹھے۔ اگر گھر میں کسی نے آپ سے کوئی معمولی بات کہہ دی تو فوراً شوہر کو بتا کر ان کے دل میں اپنے خاندان کے خلاف نفرت پیدا کرنا بھی صحیح نہیں ہے، کیونکہ کبھی کبھی ہم ایک چھوٹی سی بات بتاتے ہیں لیکن شوہر کے ذہن میں وہ بات بہت بڑی بن جاتی ہے۔ اس لیے پہلے سوچیں، کیا یہ بات واقعی اتنی بڑی ہے کہ مجھے اپنے شوہر کو بتانی چاہیے، یا یہ ایسی بات ہے جسے میں خود ہی اگنور کر سکتی ہوں۔ اگر بات معمولی ہے تو جانے دیں، کہ ہیلدی میرج کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ہر چیز چھپا لیں، بلکہ ہیلدی میرج کا مطلب یہ ہے کہ آپ دونوں ایک دوسرے سے صحیح طریقے سے بات کریں، اپنے شوہر کو اپنا بیسٹ فرینڈ بنائیں، ان کے ساتھ ایسی بانڈنگ رکھیں کہ آپ دونوں ایک دوسرے سے اپنے دل کی بات کر سکیں، لیکن ساتھ ہی یہ بھی یاد رکھیں کہ آپ دونوں کو ایک دوسرے کے خاندان کی عزت بھی کرنی ہے، کیونکہ اگر آپ اپنے شوہر سے ان کے خاندان کے بارے میں ہر وقت بری بات کریں گی تو ممکن ہے وہ بھی آپ کے خاندان کے بارے میں ڈیفینس ہو جائے گا۔ پھر مسئلہ یہ نہیں رہے گا کہ کس نے کیا کیا، مسئلہ یہ بن جائے گا تم میرے گھر والوں کو برا کہتی ہو، اور پھر بات اصل مسئلے سے ہٹ کر ایک دوسرے کے خاندانوں پر آ جائے گی۔ اس لیے کوشش کریں کہ مسئلے کو شخصیت کا مسئلہ نہ بنائیں۔ تو گائز، میں بس یہی کہنا چاہتی ہوں کہ شادی کے بعد زندگی میں سب سے زیادہ ضروری چیز بیلنس ہے، نہ کہ پیاری بہنوں۔ بس آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں سے یہی بات شیئر کرنا چاہتی تھی، اور اب آپ لوگ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ کیا آپ بھی کبھی ایسی صورتحال سے گزری ہیں۔ اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، خوش رہے، مسکراتے رہے، اور اپنی زندگی میں